असांजे तमामु भेणनि भाइरनि खे मुंहिंजी अस्मा अल्ताफ़ जी तरफ़ां हिकु ॿीहर सलाम क़बूल हुजे। अॼु जो असांजो सेशन इनशाला बाक़ी तमामु सेशन्स वांगुरु सुठो वेंदो। अॼु जो जेको असांजो टॉपिक आहे सो आहे फीमेल्स एंड मॉडर्न टेक्नोलॉजी। मॉडर्न टेक्नोलॉजी जो नालो ईंदे ई असांजे दिमाग़ में ईअं लॻंदो आहे त का अहिड़ी शइ आहे जेका ख़वातीन जेके आहिनि ॾाढी परे आहिनि ऐं टेक्नोलॉजी में माइन जो नालो बिल्कुलु बि न आहे। बट वक़्त सां गॾु गॾु इलाही घणो चेंज अची चुको आहे ऐं इनशाला असां कोशिशि कंदासीं त असां इन सां रिलेटेड सभिनि सवालनि खे कवर कयूं ऐं अव्हां खां बि रिक्वेस्ट कई वेंदी को बि सवाल हुजे को बि माइंड में काई बि शइ हुजे कमेंट्स करे सेशन जे लास्ट में पुछी सघो था। ऐं अव्हांजी वॾी वॾी महिरबानी, असांखे तव्हांजी तरफ़ां तमामु सुठो रिस्पॉन्स मिलंदो आहे हमेशह सेशन जो। ऐं तव्हांजी ख़्वाहिश ते ई जेके बि टॉपिक रखिया वेंदा आहिनि अव्हां सभिनि व्यूवर्स जी ख़्वाहिश ते ई रखिया वेंदा आहिनि। असां तव्हांजा थोराइता आहियूं त असांजे सेशन खे ॾिसंदा आहियो, लाइक कंदा आहियो, कमेंट्स कंदा आहियो, शेयर कंदा आहियो। उनजे लाइ मां तव्हांजी बिल्कुलु थोराइती आहियां। तव्हांजो घणो टाइम न वठंदमि। अॼु जे सेशन में असांजी जेका अॼु जी महिमान आहे मिस ख़ुशबू ताहिर, उन्हनि खे ऑनलाइन खणूं था ऐं वधीक असां जेको हाल अहिवाल कंदासीं भेण ख़ुशबू सां। बट अॼु जो लाइव सेशन थियण वारो आहे उर्दू में बिकॉज शी इज़ उर्दू स्पीकर, त असां इनशाला सुठे नमूने सां उर्दू सेशन खे बि हलाईंदासीं। असां पंहिंजी भेण खे ऑनलाइन खणूं था हाणे। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्मा कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं खुशबू? मैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, बहुत अच्छी हूँ। और सुनाएं कैसा है सब कुछ? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, थैंक यू सो मच। आपने इतने बिजी स्केड्यूल में से हमारे लिए टाइम निकाला एंड मैं जी चाहूंगी कि आप हमारे व्यूअर्स से अपना इंट्रोडक्शन कराएं। जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम खुशबू है और मैं पाकिस्तान से ही ताल्लुक़ रखती हूँ और मुझे पाकिस्तान से यूएई आए हुए अभी 3 साल हो चुके हैं और मेरा ताल्लुक़ लाहौर से है और मैंने अपनी एजुकेशन कंप्यूटर साइंसेस में बैचलर्स किया हुआ है। तो हम आज आपसे इसी से रिलेटेड काफ़ी इन्फॉर्मेशन मालूमात शेयर करेंगे। थैंक यू सो मच। अच्छा जी, तो बाकायदा सेशन का स्टार्ट करते हैं। खुशबू, जैसे कि हमारा आज का टाइटल है फीमेल्स एंड मॉडर्न टेक्नोलॉजी। सो टाइटल को लेकर हमारे माइंड में और हमारे व्यूवर्स में क्या आना चाहिए? मॉडर्न टेक्नोलॉजीज लाइक कि खवातीन किसी बहुत ज्यादा टेक्निकल डिफिकल्ट चीज के पास बैठी हुई है, समथिंग फिक्सिंग और लाइक दैट, या टाइटल से कुछ और माइंड में आना चाहिए? देखिए टाइटल तो वैसे काफ़ी लोगों को बहुत डराता है, लेकिन ये इतना डरावना नहीं है जितना आप लोग इसको समझते हैं मोस्टली लोग। इसका ये है कि टेक्नोलॉजी उस हर चीज़ को कहा जा सकता है जो आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी को आसान करता है। तो आप कह सकते हैं कि कोई छोटी-सी भी चीज़ जो आपके काम को आसान कर दे, उसको आप टेक्नोलॉजी कह सकते हैं। तो आप इसका एग्ज़ाम्पल ये भी ले सकती हैं, आप इसकी ये मिसाल ले लें कि जिस तरह हम मोबाइल फ़ोन को यूज़ करते हैं, कुछ लोग अपना बजट शेड्यूल करने के लिए कि अपना उन्होंने क्या इस्तेमाल किया है, क्या उनका अखराजात हुए हैं, इस चीज़ को भी हैंडल करने के लिए फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं। टेक्नोलॉजी इस सेंस में भी यूज़ की जाती है कि जिस तरह आप अपने प्यारों से राब्ता करने के लिए मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं, ये सब चीज़ें टेक्नोलॉजी का हिस्सा है। तो ये टेक्नोलॉजी कोई ज़्यादा मुश्किल चीज़ नहीं है। अगर आप इसको बनाने में आए तो बहुत छोटे-छोटे चीज़ें भी हैं, जिनको करके हम टेक्नोलॉजी में अपना नाम मनवा सकते हैं। जी अस्मा। अच्छा, लोगों के माइंडसेट बना हुआ है कि टेक्नोलॉजी या आईटी की फील्ड, टेक्नोलॉजी में खवातीन अभी तक बहुत पीछे हैं। क्या वाकई ऐसा है या एक कॉन्सेप्ट बना हुआ है? ये तो अब बहुत पुरानी बात हो चुकी है क्योंकि अगर मैं आपको यहाँ पे ही मिसालें देना शुरू कर दूँ तो पाकिस्तान की ही बहुत सी लड़कियाँ, बच्चियाँ जो हैं वो ऑलरेडी टेक्नोलॉजी में बहुत आगे आ चुकी हैं। हमारे पास अल्फा करीम एक बहुत बड़ी मिसाल हैं जिन्होंने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया है। उसके अलावा मैं आपसे एक और बंदी का ज़िक्र करती चलूँ, हिबा रहमानी, वो इस वक़्त नासा में काम कर रही हैं, वो रॉकेट इंजीनियर हैं माशाल्लाह। और ये हम लोगों के लिए एक कह लें कि रोल मॉडल हैं, हमें इन्हें देखना चाहिए कि हाँ, ख़वातीन भी टेक्नोलॉजी की फ़ील्ड में किसी से कम नहीं हैं, वो शाना बशाना मर्दों के काम कर सकती हैं। जी अस्मा। अच्छा, जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी में आने वाला रैपिड चेंज है, बहुत ज्यादा तेजी से जो चेंज आया, लाइक इफ यू कैन सी 10 से 15 साल पहले और अब की जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, क्या इसमें हमारी खवातीन इस टेक्नोलॉजी के शाना बशाना चल रही हैं या बहुत पीछे रह गई हैं? देखिए ख़वातीन को मैं तो नहीं कहूँगी, लेकिन इसमें ये है कि ख़वातीन अपने आप को इसमें मनवा रही हैं। कोई भी फ़ील्ड अब आप पाकिस्तान में देख लें, पहले वाला हालात तो अब नहीं रहे। हर मुकाम में, हर मैदान में ख़वातीन आगे हैं
اور ماشاءاللہ میں نے اپنے ساتھ کافی خاتون کو کام جو خواتین ہیں ان کو کام کرتے دیکھا ہے، اور وہ پراپر اس میں آگے بڑھ رہی ہیں، اور گورنمنٹ اس میں کافی زیادہ سپورٹ کر رہی ہے کہ آنے والے جتنے بھی ہماری جنریشن ہے، نیو جنریشن ہے، وہ کچھ نیا سیکھے اور اس فیلڈ میں آگے بڑھے. اور میں نے دیکھا ہے کئی عورتیں جو فری لانسنگ کر رہی ہیں اور وہ اپنے آپ کو کافی حد تک فائنینشلی اسٹیبل کر چکی ہیں. جی اسما. اچھا، میں اس چیز سے تو متفق نہیں ہوں جتنا ہمارا ماشاءاللہ انٹیلیجنٹ ہے. یوتھ کا لے لیں، چلے اگر فیمیل میل دونوں کی بات کی جائے تو جتنا آج کل کے ہمارے بچے جتنے ماشاءاللہ 10-12 سال کے بچے اتنے انٹیلیجنٹ ہیں، جیسے عرفہ کریم، اس کے علاوہ ایک وہ پاکستانی وہ ایک جو جی چھوٹا لڑکا ہے جو سرٹیفائڈ ہے ابھی گوگل سے اور ایم ایس ماشاء اللہ. جی جی ورڈ. جی بے شک. ٹھیک ہے، تو یہ ساری چیزیں جو کہ گورنمنٹ نے تو پرووائڈ نہیں کی ہوگی. آئی ایم ناٹ ایگری ود دیٹ کہ گورنمنٹ پرووائڈ کر رہی ہے. جو فری لانسر اگر ہم دیکھیں دے آر ویری ٹیلنٹڈ بٹ دے آر ورکنگ آن دیئر اون، اپنے آپ پر ہی کر رہے ہیں. اگر ان لوگوں کو گورنمنٹ کی طرف سے سپورٹ مل جائے، فیسلٹیز مل جائے تو آئی کین سی کہ ہماری کنٹری پتہ نہیں کہاں سے کہاں تک جا سکتی ہے. جی تو جی. میرے خیال میں کہ گورنمنٹ کی طرف سے تو ابھی تک کوئی سپورٹ نہیں ہے سچ ایز کوئی وی کین سی. لیکن اسما ادھر میں آپ کی بات میں ایک پازیٹیو چیز ایڈ کرتی چلوں کہ گورنمنٹ نے پہلے تو ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ خاص قدم نہیں اٹھائے، لیکن ریسنٹ ابھی آنے والے جو بھی دن آئے ہیں پیچھے تقریباً 1-1.5 سال سے گورنمنٹ نے کچھ نئے پروگرام شروع کیے ہیں جن کے ساتھ ضروری نہیں کہ اگر آپ آئی ٹی کی فیلڈ سے تعلق رکھتے ہیں تو ہی آپ آئی ٹی میں آ سکتے ہیں. بہت سے ایسے پروگرام جو 6 مہینے کے کورسز ہیں اور یہ مفت کورس آن لائن کروائے جا رہے ہیں. اور اس سلسلے میں بھی تاکہ وہ خاتون اسپیشلی یہ پرپس ان عورتوں کے لیے زیادہ بہتر ہے کیونکہ مرد تو کہیں بھی جا کے انسٹیٹیوٹ میں پڑھ سکتے ہیں، لیکن خواتین جو کہ گھر سے نہیں نکل سکتی اور یہ چھوٹے چھوٹے کورس جو 6 ماہ کے ہیں یا سال کے بھی کورسز ہیں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اوپر ہیں اور ویسے بھی ڈیجیٹل مارکیٹنگ اور SEO اور بھی بڑی چیزوں کے اوپر ہے ٹیکنالوجی پہ، یہ خواتین کو اس طرح کہ وہ اپنے جو آئی ٹی کی فیلڈ ہے اس میں اسکل حاصل کر سکے، اس کے لیے گورنمنٹ نے نئے انیشیٹوز لیے ہیں. اس میں ورچوئل یونیورسٹی اور پریزیڈنٹ کا اسٹارٹ کیا ہوا ایک پروگرام ہے جس کو PIAIC کے نام سے بھی جانا جاتا ہے. وہاں پہ بھی کچھ کورسز آئے ہیں اور ڈیجی اسکلز کے نام سے بھی ورچوئل یونیورسٹی کے مدد سے انہوں نے ایک نیا پروگرام شروع کیا ہے. تو ادھر بھی کچھ کورسز ایسے اویلیبل ہیں جن سے عورتیں بہت اچھے سے طریقے سے استفادہ حاصل کر سکتی ہیں. جی اسما. ہلو ہلو. جی اسما آپ مجھے سن سکتی ہیں؟ جی ہاں بالکل. جی جی سوری آپ کوشچن ریپیٹ کریں گی ذرا؟ نہیں میں کوشچن نہیں، میں بس ایڈیشن کر رہی تھی آپ کے آنسر میں کہ جو ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان ہے اٹس اے ویری گڈ انیشیٹو آف گورنمنٹ آف پاکستان. بالکل ویورز کے ساتھ میں شیئر کرنا چاہ رہی تھی کہ ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان کا یوٹیوب چینل از ویری فری. نتھنگ وی ہیو نتھنگ ٹو پے. یوٹیوب چینل پہ ان کے سارے کورسز سارے لیکچرز اویلیبل ہیں، گوگل پر ان کے سارے نوٹس اویلیبل ہیں. میں نے 1-2 کورسز وہاں سے کیے تھے. تو یہ ایک بہت اچھا ایڈیشن ہے اور اس میں کمپیوٹر سائنس سے ریلیٹڈ ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ بہت سارے کورسز اویلیبل ہیں اگر کوئی جوائن کرنا چاہے لرن کرنا چاہے. اچھا موو ٹو دی نیکسٹ کوشچن. سو کالج اور یونیورسٹی جانے والی جو ہماری بہنیں ہیں ان کے لیے ان کو ایسا کیوں لگتا ہے کہ ٹیکنالوجی اور آئی ٹی کی فیلڈ بہت لمیٹڈ ہے؟ وہ اگر کمپیوٹر سائنس میں ایڈمیشن لینے جا رہی ہیں تو لگتا ہے کہ صرف BSc اور BSIT ہی رہ گئی ہے. کیا یہ فیلڈ بہت زیادہ لمیٹڈ ہے؟ وٹ ڈو یو تھنک؟ دیکھیں آئی ٹی تو ہر جگہ پہ ہے، ٹھیک ہے. صرف کمپیوٹر دیکھیں فیلڈ صرف ایک نظر آتی ہے جب آپ شروع کرتے ہیں تب وہ صرف BSIT ہے یا CS کمپیوٹر سائنسز ہے، لیکن جب آپ اس میں آگے بڑھتے ہیں تو اس میں بہت سی اسپیشلائزیشن اویلیبل ہے. آپ جس بھی چیز میں مہارت آگے زیادہ کرنا چاہتے ہیں، وہ کمپیوٹر آرکیٹیکچر ہو جائے، الگوریدمز ہو جائے، اگر آپ ڈیٹا اسٹرکچرز پہ جانا چاہتے ہیں، ڈیٹا سائنسز پہ جانا چاہتے ہیں. اب تو آج کل تو جیسے آپ نے خود ہی بولا کہ ٹیکنالوجی میں اتنے ریپڈلی چینجز آ رہے ہیں کہ ٹیکنالوجی بہت زیادہ واسٹ ہو چکی ہے. لیکن صرف BSIT شروع یا کمپیوٹر سائنس سے اسٹارٹ اس لیے کیا جاتا ہے تاکہ آپ کی بچے کی جو بیس ہے، فاؤنڈیشنز ہیں، ان کو اسٹرانگ کیا جائے. اس کے بعد آگے بہت سی میدان ہے جس میں آپ اپنا کام جہاں پہ آپ کو مناسب لگے کہ ہاں اس چیز میں بہتر کر سکتی ہوں، آپ اس چیز میں جوائن کر سکتی ہیں.
اور اس کے علاوہ بھی میں ایک چیز کہوں گی کہ صرف بی ایس آئی ٹی ہی، بہت سی بچیاں ایسی بھی ہیں جو کہتی ہیں کہ ہم اتنا زیادہ پڑھنا نہیں چاہتے، تو اگر آپ نے بی ایس آئی ٹی ہی کیا ہے نا تو آپ کہیں بھی اچھے طریقے سے ایک اچھی جاب حاصل کر سکتے ہیں، جس میں آپ کو بہت زیادہ پڑھنے کے بغیر بھی صرف ایک آئی ٹی کی نالج ہونا ہی ایک انسان کو کافی زیادہ ماڈرنائز کر دیتا ہے. جی اسما. اچھا، ایک سوال مائنڈ میں آ رہا ہے کہ کیا آج کل کی جو گھریلو زندگی ہے، بینگ اے فیمیل، گھریلو زندگی کو منظم بنانے کے لیے کیا ماڈرن ٹیکنالوجی اور آئی ٹی بھی اپنا کردار ادا کر رہی ہے؟ دیکھیں زندگی کے تو ہر شعبے میں یا ہر میدان میں یا ہر حالات میں آئی ٹی کہیں نہ کہیں انوالو ہے. جس طرح آپ دیکھ لیں کہ واشنگ مشین ہے، گھر میں چیزیں ہیں جو ہمارے وقت کو بہت زیادہ سنبھالے ہوئے ہیں، ورنہ اگر پرانے زمانے میں دیکھیں تو ان کاموں میں عورتوں کے پورے دن صرف ہو جا کرتے تھے. تو اب یہ چیزوں نے چیزوں کو اتنا آسان کر دیا ہے. اب سب سے بڑی بات آپ دیکھ لیں یوٹیوب پہ کچھ چیزیں اگر آپ کو نہیں آتی، اگر آپ کسی چیز سے واقف نہیں ہے، آج کل خواتین ہر چیز کا نسخہ گوگل پہ یا یوٹیوب پہ سرچ کر لیتی ہیں. اس سے زیادہ آسانی، کیونکہ اگر آپ فون یوز کرنا جانتی ہیں تو آپ ہر چیز کر سکتی ہیں. آپ گوگل پہ اپنی ہر پرابلم کا حل ڈھونڈ سکتی ہیں. پرانے زمانے میں یہ ہوتا تھا لڑکیوں کو ہچکچاہٹ ہوتی تھی کہ بڑوں سے کیسے پوچھیں، سسرال والوں سے کیسے پوچھیں، کسی اور سے کیسے پوچھیں، بڑے عورتوں کے مسائل ہوتے ہیں. اب گوگل کی مدد سے یا ٹیکنالوجی کی مدد سے وہ ہر چیز خود بخود پڑھ سکتی ہیں، خود بخود معلومات حاصل کر سکتی ہیں، اپنے آپ کو صحیح غلط کے بارے میں ایجوکیٹ کر سکتی ہیں. اگر کچھ تعلیم حاصل کرنا چاہیں تو وہ پڑھ سکتی ہیں. تو ہر قسم کا ہر چیز ان کے لیے، ہر راستے اب آسان ہے اور وہ کچھ بھی سیکھ سکتی ہیں اپنے شوق کے مطابق. جی اسما. اچھا، اس میں ایک چیز ایڈ کرتی چلوں گی کہ گھریلو زندگی میں آج کل جیسے ہم نے دیکھا کووڈ-19 کے دوران آن لائن اسکولنگ اسٹارٹ ہو گئی بچوں کی، تو جو آج کل کی گھریلو خاتون تھی، ایون تو واٹس ایپ کے تھرو، فیس بک کے تھرو یا واٹس ایپ گروپنگ کے تھرو اپنے بچے کو گھر پہ بیٹھی ہوئی پڑھا رہی ہیں. جی جی، میل یہ تو بھی ایک زیادہ تر اس بہت طرح کی بڑا. ہماری سوسائٹی کے میل تو زیادہ تر اس طرح کی رسپانسبلٹیز نہیں لیتے، ویری آفن بے بہت کم شک ہوتا بے ہے ٹو بی شک آنیسٹ. بے شک. تو یہ اس رسپانسبلٹی ماں لیتی ہے، تو یہ بہت بڑی پازیٹیو چینج آیا کہ صرف آپ ٹیچر سے کمیونیکیٹ کر رہے ہیں تھرو واٹس ایپ اور آپ اپنے بچوں کو اسکول کی ہر ایک چیز کروا رہے ہیں. تو یہ ایک بہت اچھا، میں کہوں گی کہ ایک بہت تو اچھا چینج ہے. ہاں، جی یہ بھی ٹیکنالوجی ہی کی فائدے سے ہے کہ ٹیکنالوجی عورت کو اگر اس نے اس کو سیکھا ہے تو وہ اس نالج کو اپنے بچوں کی طرف کتنے اچھے سے ٹرانسفر کر پا رہی ہے. تو یہ بھی ایک آپ پازیٹیو چیز کو کنسیڈر کر سکتی ہیں. بے شک. جی اسما. ٹھیک ہے. اچھا، کریئر بلڈنگ کے لیے ہماری سی وی میں آئی ٹی اسکلز کا ہونا کتنا لازمی ہے؟ لائک کوئی چھوٹا آئی ٹی اسکل، لیٹ سپوز کوئی ایکسل یا ورڈ وغیرہ ایسی کوئی چیز ہے ہماری سی وی میں، تو یہ ہمارے لیے کتنی فائدہ مند ہو سکتی ہے؟ لوگ اس چیز کو اب اگنور کرتے ہیں کہ یہ تو چھوٹے اسکلز ہیں، کچھ ایسا نہیں ہے خاص. تو آپ کچھ کہنا چاہیں اس بارے میں؟ میں سچ کہوں یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بہت معنی رکھتی ہیں. آپ نارمل ایڈمنسٹریشن کی جاب یا کچھ ایسی چھوٹی موٹی جابس پہ بھی چلے جائیں نا، اگر آپ انہیں کہیں کہ مجھے کمپیوٹر صرف چلانا آتا ہے، میں ویب سائٹ میں براؤزر پہ جا کے یا کسی ای میل سینڈ کرنا آتا ہے، یا مجھے ایکسل پہ ڈیٹا مینٹین کرنا آتا ہے، ٹھیک ہے، میں کچھ بجٹ بنا سکتی ہوں، کیونکہ فائنانس کا سارا کام ایکسل پہ ہے. زیادہ کام نہیں ہے، تھوڑا بہت. اگر آپ ویئر ہاؤسنگ کا کام کر رہے ہیں، آپ اسٹاک مینٹین کر رہے ہیں، ہر قسم کا کام کسی بھی اسکول میں چلے جائیں، اگر بچوں کی تعلیم کے ریلیٹڈ کوئی ٹیچرز جو مارکس وغیرہ اسٹور کری ہیں، وہ بھی کس میں، ایکسل میں ہے. میرا تو ماننا ہے کہ آج کل کے زمانے میں ان بیسک چھوٹی چھوٹی چیزوں جو کہ آئی ٹی کو تو آپ اس میں نہیں اتنا زیادہ انوالو کریں گے، لیکن یہ جو بیسک چیزیں ہیں نا کمپیوٹر کی تعلیمات، یہ بہت ضروری ہے. اگر آپ ایک اچھی تعلیم یا اچھی جاب حاصل کرنا چاہتے ہیں، اسپیسیفکلی ایک اچھا لائف کا اسٹینڈرڈ چاہتے ہیں، تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں نہ صرف آپ کو ایک اچھا روزگار مہیا کرتی ہیں، بلکہ یہ آپ کی پرسنل زندگی، جو آپ کی ذاتی زندگی ہے، اس کو بھی آسان بنا دیتی ہیں. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ اپنے زندگی کے کئی معاملات کو آرگنائز کر سکتی ہیں کہ ہمیں یہ چیز اس وقت پہ کرنی ہے. دیکھیں، بڑی نارمل سی بات ہے، جو چیز آرگنائز ہوتی ہے وہ ٹائم پہ اور وقت کی مدت کے اندر رہتے ہوئے کمپلیٹ ہو جاتی ہے. اور وہ چیزیں جو ہم نہیں رکھتے، جن پہ نظر نہیں رکھتے، تو وہ چیزیں ہاتھ سے وقت کے ساتھ ساتھ پھسل جاتی ہیں. تو آئی بلیو کہ ہاں، جس طرح ہم فون پہ الارم لگاتے ہیں کہ ہمیں صبح 8 بجے اٹھنا ہے، تو اگر وہ الارم نہ بجے تو ہم تو وہ چیز کو مس کر گئے نا. تو یہ بھی ایک آئی ٹی کا اسی طرح ہے کہ جب آپ کسی چیز کو اسٹور کرنے لگتے ہیں نا،
تو اس کو آپ جب دوبارہ یوز کرتے ہیں تو وہ آپ کے لیے بینیفیشل ہوتا ہے, آپ کا وہ وقت نہیں ضائع ہونے دیتا, وہ آپ کو ایک رنگ ملتی ہے کہ نہیں آپ نے اس ٹائم پہ اٹھنا ہے اور آپ نے یہ کام کرنا ہے, کچھ بھی ہو جائے تو پھر وہ آپ کی آنکھ کھلوا دیتی ہے. تو میرے نزدیک یہ ہاں بہت زیادہ بینیفیشل ہے کہ اگر آپ چھوٹا ایکسل پہ بھی کام, ایکسل پہ کام کر رہے ہیں, ورڈ پوائنٹ پہ کام کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور آپ مائکروسافٹ ورڈ یوز کر رہے ہیں یا آپ ای میلز وغیرہ یوز کر رہے ہیں, یہ آپ کو بہت اچھا جاب دلوا سکتی ہیں پاکستان میں. جی اسما. یہ سب سے جو ایک اچھی بات لگی ٹیکنالوجی کی, ماڈرن ٹیکنالوجی ہے, جو آپ نے کہا کہ الارم جو ہم صبح کو لگاتے ہیں, ویسے سوئی ہوئی قوم کے لیے بھی جو ہے یہ ٹیکنالوجی آئی ٹی یہ فیلڈ جو ہے وہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ آج کل سب کچھ سمٹ کر مٹھی پہ آ چکا ہے ٹیکنالوجی کی یہ وجہ سے. تو اوکے, یہ تو میں کہوں گی کہ ہر بندے کے ساتھ, آپ ہیں, میں ہوں, آفس بھی جانا ہوتا ہے تو ہم خود تو اتنی جلدی اٹھنے سے رہیے, تو ٹیکنالوجی کی ہی مدد ہے تاکہ ہم ٹائم سے اٹھ سکیں. تو بے شک اور بھی ایسی بہت سی چیزیں ہیں جو ہم بڑا آرگنائز کر کے رکھتے ہیں. ہم ٹائم لائنز بناتے ہیں کہ یار جس طرح ہم نارملی دیکھیں, سوچتے ہیں کہ 12 بجے تک یہ کام نپٹانا ہے, پھر 1 سے 2 کے درمیان یہ کام کرنا ہے. جب ہم ان چیزوں کو آرگنائز کر کے کہیں لکھ کے یا کوئی ریمائنڈر نہیں لگائیں گے نا, تب تک ہم ان کو اچھے طریقے سے کر نہیں پائیں گے. جی اسما. چلو ٹھیک ہے. ایک اہم سوال میرے مائنڈ میں آ رہا ہے کہ ہم سب ایک ہی سوسائٹی سے بلونگ کرتے ہیں, لائک 50-60% لڑکیاں آج تک گھر سے باہر نہیں جا سکتی, اور کیا اب ان کے لیے کیا اپرچونیٹیز آپ دیکھتی ہے کہ وہ گھر میں بیٹھے ہوئے ماڈرن ٹیکنالوجی یوزر فیمیل کیسے کہلائیں؟ دیکھیے اسما, یہاں پہ ایک بڑی مزے کی بات آپ کو میں بتاتی ہوں کہ ٹیکنالوجی ایک ایسی فیلڈ ہے, ٹھیک ہے, کہ اس میں اگر آپ کو کام آتا ہے تو آپ گھر بیٹھ کے کام کر سکتے ہیں. یہ سہولت آپ کو کوئی اور کہہ لیں کہ جاب نہیں دیتی, ٹھیک ہے. اگر آپ ایک کمپیوٹر منٹ کی آپ کی بندی بات میں ہیں, اگر کاٹ رہی ہوں, جیسے آپ نے کہا کہ اگر کسی کو کام آتا ہے تو گھر پہ بیٹھے ہوئے یہ کام کر سکتی ہیں, لیکن وہ کام سیکھنے کے لیے باہر جا ہی جی, نہیں پائی. لیٹس سپوز انہوں نے کام سیکھا ہی نہیں, اب وہ گھر پہ بیٹھی ہوئی ہیں, تو ان کے لیے بھی کچھ بتائیں آپ. تو دیکھیں اس کا سب سے بڑا سورس ان کے اپنے ہاتھوں میں, ان کے موبائل فونز. وہ گوگل کے اوپر, یوٹیوب کے اوپر ہر چیز سرچ کر سکتی ہیں, ٹھیک ہے. اب یہ بھی سوچنے کی چیز ہے کہ وہ کیا سرچ کریں, ٹھیک ہے. ٹیکنالوجی میں بہت سی ایسی چیزیں ہیں, اب کیونکہ جب آپ کسی چیز کو جانتے نہیں ہے نا, تو آپ کے ذہن میں خوف ہوتا ہے کہ یار میں کیا شروع کروں, کیا نہ شروع کروں, کتنا ٹائم لگے گا, کوئی چیز ایسی ہے جو میں آسانی سے کر سکتی ہوں یا نہیں کر سکتی. تو یہاں پہ میں آپ کو پھر وہی ریفرنس دوں گی کہ ورچوئل یونیورسٹی نے اپنا ایک نیا آن لائن پورٹل شروع کیا ہے, جس میں 4 ہفتوں کی کلاسز ہیں, ٹھیک ہے. آپ اس میں انرول کریں, آپ اپنے آپ کو ایک اسکل سکھائیں. اگر آپ اچھا لکھ سکتی ہیں, آپ کانٹینٹ رائٹنگ کے اوپر کورس دے سکتی ہیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ سوشل میڈیا اچھے سے استعمال کر لیتی ہیں, تو آپ ڈیجیٹل مارکیٹنگ بھی دیکھ سکتی ہیں. اور بھی بڑے کورسز ہیں ویب سائٹ بنانے کے, جو نارمل صرف ڈریگ اینڈ ڈراپ بہت آسان سے طریقے سے وہ چیزیں آپ کو سکھاتے ہیں, اور اس کے ساتھ وہ آپ کو فری لانسنگ بھی سکھاتے ہیں. ہر کورس جو آپ لیتے ہیں اس کے ساتھ وہ آپ کو ایک کورس ایکسٹرا دیتے ہیں جو فری لانسنگ کا ہے. اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ وہ آپ کو یہ تعلیم دیتے ہیں کہ آپ نے جو مہارت سیکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے, اس کو آپ آگے استعمال میں لاتے ہو, اس سے روزگار کیسے جنریٹ کر سکتے ہیں, کیسے پا سکتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑھیا سولوشن ہے. صرف یہی نہیں, یوٹیوب کے اوپر ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں آپ کو ایسی ویڈیوز مل جائیں گی جو آپ کو کچھ نہ کچھ نیا سیکھنے کے لیے مدد کریں گی. ڈیجی اسکلز کا میں نے یہاں حوالہ اس لیے دیا ہے ان لوگوں کے لیے جنہیں پتا نہیں ہے کہ کیا سیکھنا چاہیے. تو ایک جب کہتے ہیں نا کہ آپ دروازے پہ پہنچ جاتے ہیں نا, تو پھر باقی تو پھر بلڈنگ تو پوری آپ دیکھ ہی لیں گے. پھر تو آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ کون سی چیز کہاں پہ ہے, کون سی چیز کہاں پہ ہے. جس طرح آپ پہنچ جاتے ہیں کسی شاپنگ مال پہنچ جاتے ہیں, دروازے پہ پہنچ جائے, پھر آپ کو پتہ لگ جاتا ہے جی ہاں مین ریسپشن پہ جا کے میں نے پوچھ لینا کہ کون کون سا برانڈ کہاں کہاں پہ ہے, تو آپ خود ہی پہنچ جاتے ہیں, آپ کو پتہ لگ جاتا ہے. تو بس یہ کہ اسٹارٹنگ کے لیے بہت سی خواتین کو مسئلہ آتا ہے کہ میں کیا کر سکتی ہوں, کیا یہ میرے لیے پاسبل ہے. تو میں یہاں پہ یہی کہوں گی کہ ہاں ہر ایک کے لیے پاسبل ہے, بس اپنے اندر ایک ہمت, ایک حوصلہ اور ایک یقین ہونا چاہیے کہ کچھ بھی ناممکن نہیں ہے, ہر چیز ممکن ہے. ایک ورڈ امپاسبل بھی اپنے اندر رکھتا ہے کہ آئی ایم پاسبل. تو خواتین کسی بھی میدان میں, کسی بھی جگہ پہ مردوں سے پیچھے نہیں ہے. جی اسما.
चलें ठीक है, बहुत अच्छी आपकी लाइन मुझे ये लगी कि इम्पॉसिबल भी अपने अंदर ये रखता है कि आई एम पॉसिबल। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस जी तरह सर। से कि हर चीज के मुस्बत और मनफी पहलू तो होते ही हैं, तो क्या और हमारे यहाँ ऐसा होता है कि कुछ मनफी पहलू की वजह से बहुत सारे पॉजिटिव पहलू जो है उनको इग्नोर किया जाता है, उनको अडॉप्ट नहीं किया जाता, तो क्या इस फील्ड में भी ऐसा कुछ है? देखिए, कुछ ज़्यादा मेरे ख़्याल से ज़्यादा मनफ़ी असरात तो वैसे नहीं है, लेकिन हाँ, कुछ मनफ़ी असरात अगर आप कहें अगर जैसे कि मैंने पीछे फ्रीलांसिंग का ज़िक्र किया, और क्योंकि आईटी की फ़ील्ड है, आईटी की फ़ील्ड आपका बहुत वक़्त माँगती है। कुछ लोगों का ये एक सोचने का तरीका है कि जब आप आईटी के अंदर काम कर रहे हैं तो आपको हर वक़्त काम करते रहना होगा। ऐसा नहीं है, आप उतना काम करें जितना आप करना चाहते हैं, क्योंकि ज़्यादा देर कंप्यूटर के आगे बैठे रहने से आपकी फ़िज़िकल हेल्थ जो है वो मुतासिर होती है, आपकी आईसाइट मुतासिर होती है। तो इसके लिए भी कुछ सॉल्यूशंस प्रोवाइड किए गए हैं कि अगर आप मुनासिब वक़्त पे उठ के वॉक कर लें या अपने आप को थोड़ा ब्रेक दे लें काम के दौरान 1 घंटे का, या आधे घंटे के बाद आप उठ के 1 ग्लास पानी पीने चले जाएँ या थोड़ी वॉक कर लें, ताकि वो जो एक आपका बॉडी का एक जगह पे पोस्चर पड़ा बना होता है ना, उससे आप ज़रा थोड़ा अपने आप को रिलीफ दे लें, तो वो भी आपकी हेल्थ को बेहतर बना सकता है। लेकिन उसके अलावा मैं मानती हूँ कि ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है जो आप कहीं भी, कभी भी, किसी भी जगह पे सीख सकते हैं, सिर्फ़ आपके अंदर लगन होनी चाहिए कि आपको सीखना है, और कोई चीज़ आपको नहीं कर सकती। हाँ, यहाँ पे ये चीज़ आप कह सकते हैं कि जब आप घर पे बैठ के काम कर रहे होते हैं, तो आपकी जो फैमिली के इर्द-गिर्द के लोग होते हैं ना, आपको उन्हें समझाने में बड़ा मुश्किल होता है कि आप क्या कर रहे हैं। तो उनके सामने जब आप काम कर रहे होते हैं ना, तो कई बार कुछ लोग ये भी कहते हैं कि यार ये बंदी बड़ी अपने काम में आइसोलेटेड होके रह गई है, उसको घर का नहीं पता, उसको दुनिया का नहीं पता। जब स्टार्टिंग में शुरू करते हैं तो ये चीज़ें तो थोड़ी-थोड़ी दिखनी पड़ती हैं। तो वो मैं यहाँ पे कहती हूँ कि फैमिली को, घरवालों को, बच्चे को सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि ये एक ऐसा, देखें, आज आप टाइम इन्वेस्ट करेंगी, तो कल को वो टाइम से आप कुछ बन जाएँगी, किसी मुकाम पे इंडिपेंडेंटली अपने आप के इस बलबूते पे कहीं पहुँचेंगी या कोई मुकाम हासिल करेंगी। तो वो चीज़ है कि हाँ, फैमिली का सपोर्ट और वो चीज़ें कि हाँ, कुछ बच्चा करेगा, आज कुछ सीखेगा तो किसी ज़िंदगी के मैदान में कुछ कामयाबी हासिल कर सकता है। तो ये चीज़ें मैटर करती हैं अस्मा। जी। ठीक है, समझ गई। वो जो एक माइंडसेट बना हुआ है कि आप आईटी और टेक्नोलॉजी की फील्ड में सिर्फ वो एक मुनज़्ज़म डिग्री लेकर आएँगे तभी आप इस फील्ड में आगे जा सकते हैं, तो हमें ये अच्छी तरीके से आइडिया हो चुका है कि अब वो चीज़ नहीं रही कि आप प्रॉपर 4 जी, इयर्स की कॉलेज में जाकर कर कर आएँ, अब कोई यूनिवर्सिटी में जाके कर कर आएँ, देन आप इस फील्ड में जा सकते हैं। ये मुझे लगता है कि आपको इंजीनियर बनने के लिए तो, डॉक्टर बनने के लिए, वकील बनने के लिए तो वो वो सारी तो स्टडीज़ है ही कंप्लीट है। करनी पड़ेंगी। यू हैव बेशक। टू डू, ठीक है? लेकिन ये एक हुँ। ऐसी जबरदस्त फील्ड है जो कि आज दुनिया पर राज कर रही है, लेकिन इसके लिए आपको डिग्री की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे अगर एक आप बात ऐड करती चलूँ अस्मा, जो हमारी गवर्नमेंट ने, सदर साहब ने एक प्रोजेक्ट शुरू किया है जिसमें एक-एक साल के कोर्स हैं, जो कि इस वक़्त आईटी के अंदर बहुत ज़्यादा बूम पे है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का आपने नाम सुना होगा, जी, क्लाउड कंप्यूटिंग का वी नाम हैव सुना होगा। क्वेश्चन रिलेटेड टू आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जब हम क्वेश्चन कमेंट्स की तरफ जाएंगे तो वी विल टेक दैट वन। आप अभी यस, कुछ जी। बताना चाह रही हैं? जी। जी, तो इसके अलावा क्लाउड कंप्यूटिंग है और भी नई फ़ील्ड्स हैं। तो उनको गवर्नमेंट ने आसान कर दिया है, उन्हें इस वक़्त जो लोग नहीं भी आईटी की मालूमात रखते, वो भी वो कोर्सेज़ ले सकते हैं। क्यों? कि गवर्नमेंट खुद चाहती है कि वो एक स्टेप होता है ना, कि हम एक, लोगों की सोच होती है कि जी 10वें स्टेप तक पहुँचने के लिए सारे 1, 2, 3, 4 हर स्टेप को चढ़ना पड़ता है। लेकिन हम एक ऐसी कौम है, हम आईटी के मैदान में दूसरी मीन यूरोप कंट्रीज के अकॉर्डिंग इतने पीछे हैं कि अब हमारी गवर्नमेंट भी खुद इस चीज को समझती है कि हम रेदर देन पुरानी टेक्नोलॉजीज को पढ़ें, इससे बेहतर है कि हम जो अब नया आ रहा है उसको सीखें। और वो इतना मुश्किल नहीं है, वो आसान है, वो इतना वक्त भी नहीं लेगा। थोड़े वक्त में आप बहुत अच्छी चीजें सीख सकते हैं। जिस तरह आप सोच लें कि हमें मैट्रिक से 12वीं तक के एग्जाम तक 12 साल लगते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर आप 1 साल लगा लें, 1 साल में बहुत ज्यादा टाइम दे रही हूँ, ये तो मैं सिर्फ उन लोगों के लिए जो कि बिल्कुल ही लाइक कहते हैं कि मैं ज़ीरो पे हूँ और मैंने बहुत बड़ा कुछ लाइक एक्सट्रीम लेवल पे पहुँचना है, एडवांस लेवल पे कुछ सीखना है,
ان کے لیے 1 سال کا میں ٹائم بتا رہی ہوں کہ ساتھ ساتھ وہ پریکٹس بھی کریں تو وہ اس مقام پہ پہنچ سکتے ہیں. بات وہی ہے کہ اگر آپ کے پاس ہنر ہے تو آپ کو کام تو خود ہی آئے گا، آپ کے پاس چل کر آئے گا. تو یہ ایک چیز ہے کہ گورنمنٹ اب اس چیز کو بھی بڑا کر رہی ہے کہ ہاں آئی ٹی ایک ایسی فیلڈ ہے جہاں پہ ہمارے ملک کا بھی فائدہ ہے اور ہماری آنے والی جنریشن کا بھی فائدہ ہے، اور خواتین اگر اس میں شامل ہوتی ہیں تو اس سے زیادہ اچھی بات اور کیا ہو سکتی ہے اسما. بالکل. جی چلیں ٹھیک ہے. وہ آپ جو کہہ رہی تھی کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اینڈ آل کورسز اویلیبل ہیں، تو ڈیجی اسکل کے جو فاؤنڈر ہیں مسٹر شام سرورس، لاسٹ فیو ڈیز بیک میں ان کی کوئی ویڈیو دیکھ رہی تھی کہ وہ ایک چیز شیئر کر رہے تھے کہ آل اوور دا ورلڈ جو اس وقت رائزنگ کنٹریز ہیں دے آر ڈوئنگ فری لانسر ورک. انڈیا، جی پاکستان، بنگلہ دیش ٹاپ 3 کنٹریز. تو یس. ہماری یوتھ جو ہے دے آر ورکنگ آن دیٹ. تو مجھے بہت اچھا لگا، خوشی ہوئی کہ مطلب آل اوور دا کنٹری جہاں پہ اتنے زیادہ اپرچونیٹیز ہیں، جتنے اتنے بڑے بڑے نام ہیں، وہاں پہ فری لانسر کی لسٹ میں یو آر دا ون. لائک پاکستان کا نام تھا وہاں پہ، تو مجھے بہت ٹاپ اچھا لگ رہا ٹاپ فارم میں آپ ہیں، اور بے شک یہی ایک چیز میں آپ کو یہاں کہوں گی کہ ضروری نہیں کہ اگر خاتون گھر سے باہر نہیں نکل سکتی تو وہ کچھ کر نہیں سکتی. اگر وہ کچھ کر سکتی ہیں تو وہ صرف یہ ہے کہ انہیں اپنا ارادہ مضبوط کرنا ہے، انہیں اپنے آپ کو اپنے ایک ویژن بنانا ہے کہ ہاں مجھے یہ ایک چیز حاصل کرنی ہے یا میں ایک چیز کو سیکھ کے کسی مقام پہ پہنچ سکتی ہوں. اب وہ دور نہیں رہا اسما جہاں پہ آپ کے پاس ڈگری ہونا بہت ضروری ہے. میں بہت سے ایسے لوگوں کو بھی جانتی ہوں جو بنا ڈگری کے آئی ٹی کی انڈسٹری میں کام کر رہے ہیں اور بہت اچھا کما رہے ہیں. بے شک. جی ہے. اسما. آن لائن کام کرتے ہیں. جی آن لائن بھی اور اس کے علاوہ بھی دیکھ، آن لائن تو ان لوگوں کے لیے ہے نا جو کسی کے انڈر کام نہیں کرنا چاہتے، جو گھر سے باہر جا کے کام نہیں کرنا چاہتے. لیکن اگر کام آتا ہے تو آپ ڈائریکٹ امپلائرس کے ساتھ بھی کام کر سکتے ہیں، آپ کو جابس بھی ملتی ہیں. لوگوں کو صرف یہ ہوتا ہے کہ آپ کو کام آنا چاہیے، آپ کے پاس ایک پورٹ فولیو ہو کہ ہاں میں نے یہ کام کیا ہے. اگر اسٹارٹنگ میں ہماری فیلڈ میں کہا جاتا ہے کہ اسٹارٹنگ میں اگر آپ کو فری بھی کام کرنا پڑے، اپنی سروسز فری بھی دینی پڑے، دیں. کیونکہ اس سے کیا ہوگا، آپ کو ایک نالج بلڈ ہوتا ہے، آپ کے پاس ایک پورٹ فولیو بنتا ہے، اور جب آپ کا پورٹ فولیو بنتا ہے تو ڈیفینیٹلی پھر آپ کو کہیں نہ کہیں جاب تو آسانی سے مل ہی جاتی ہے. ٹھیک، جی بالکل. اسما. پاکستان جیسے آل اوور دا ورلڈ کافی بڑے بڑے نام ہیں. ایون دنیا کی جو فرسٹ پروگرامر تھی ایڈا صاحبہ، شی از فیمیل ہر سیلف. اور پاکستان میں جیسے مبینہ ظفر بے ہیں، شک. پروگرامر ہیں اس وقت، اینڈ آن لائن کمپنی چلا رہی ہیں. میں جانتی ہوں، میں بھی شبد ستار. جی جی اٹس بین 8 to 10 years وہ ایک آن لائن جی کمپنی جی چلا رہی ہیں. اس کے علاوہ بہت سی خواتین ہیں جو اس طرح آئی ٹی کی فیلڈ میں آگے نکلی ہوئی ہیں، اور میں یہی کہوں گی کہ اب وہ دور نہیں رہا. اب آئی ٹی بہت زیادہ انوالو ہو چکا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اب معاشرہ اس چیز کو سمجھ بھی رہا ہے. بہت سی خاتون آگے بڑھ کے آئی ٹی میں اپنا قدم جما رہی ہیں. تو مجھے دیکھیں اس میں بڑی بات ہوتی ہے کہ خواتین، اور اسپیشلی ہمارے ملک کی خواتین جب آگے بڑھتی ہیں نا، تو وہ ایک ایسا کہتے ہیں نا کہ کسی مشہور انسان نے کہا تھا کہ آپ مجھے پڑھی لکھی خاتون دیں، میں آپ کو پڑھا لکھا معاشرہ دوں گا. معاشرہ دوں گا. صحیح. صحیح. تو وہی ایک بات ہے کہ اگر ہم آج اپنی خاتون کو اتنا ایجوکیٹڈ کر لیں تو ایک وقت آئے گا کہ ہماری آنے والی جو جنریشنز ہیں وہ بھی اس مقام پہ پہنچیں گی کہ آج اگر ہم انہیں ٹاپ 4 میں دیکھ رہے ہیں تو وہ مائٹ انشاءاللہ ٹاپ 1 میں ہوں گے. انشاءاللہ. ٹھیک ہے. سو ان دی اینڈ آپ اگر کچھ مشورہ دینا چاہیں ہماری بہنوں کو، یا آپ انہیں بتانا چاہیں کہ اس فیلڈ میں آئیں گی تو ان کے پاس کیا کیا اپرچونیٹیز ہیں، اپرچونیٹیز ان کے لیے اویلیبل ہیں کہ نہیں اپرچونیٹیز؟ دیکھیں اسما، دیکھیں میں یہی مشورہ دوں گی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک قول ہے کہ ماں کی گود سے لے کے قبر تک علم حاصل کرو. آئی ٹی کی فیلڈ ایک ایسی چیز ہے جس میں آپ کا جو لذت ہوتی ہے نا سیکھنے کی، وہ ختم نہیں ہوتی. اس میں اگر وہ آپ کچھ کریں گی تو آپ کو اس کا فائدہ ضرور ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ آئی ٹی میں اگر آپ آئی ہیں آپ کو کوئی نقصان ہے، اس کا نہیں. آئی ٹی ایک ایسی فیلڈ ہے جس سے آپ کو فائدہ ہے. آپ اپنے آپ کو، اپنے آنے والی نسل کو، اپنے بچوں کو، کیونکہ جب آپ کسی مقام پہ ہوں گی آپ کے بچے آپ کو دیکھ کے انسپائر ہوں گے، وہ ان سے سیکھیں گے کہ ہاں اگر میری والدہ اتنی کامیاب ہے تو ہم نے ان کو دیکھ کے، گھر کا ماحول ویسا بنتا ہے. تو میں یہی مشورہ دوں گی خاتون حضرات، خاتون اور جتنے بھی حضرات بھی ہیں اگر وہ دیکھ رہے ہیں تو ان کے لیے بھی یہی مشورہ ہے کہ اپنے آپ کو، اپنے فارغ وقت کو ضائع نہ کریں. کوشش کریں دن میں
कुछ ऐसा ज़रूर सीखें जिसके बाद उन्हें ये महसूस हो कि आज का दिन प्रोडक्टिव रहा। तो ये अगर चीज़ अगर वो कुछ रोज़ नया सीखते रहेंगे, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाते रहेंगे, तो एक वक़्त ऐसा आएगा वो किसी मुकाम पर ज़रूर पहुँचेंगे इंशाअल्लाह। इंशाल्लाह। चलें ठीक है जी, सवाल तो हो गए हमारे यहाँ पे समाप्त, अब हम कमेंट्स लेते हैं। थैंक यू। जी खुशबू। देयर इज़ अ कॉम्पिटिशन बिटवीन बॉयज़ एंड गर्ल्स रिलेटेड टू टेक्नोलॉजी। देखिए ये कॉम्पिटिशन हमारे नफ्सियात का कॉम्पिटिशन है, लेकिन आईटी की फील्ड में ये कॉम्पिटिशन नहीं है। मैं भी एक खातून हूँ, मैंने आईटी की फील्ड में अल्हम्दुलिल्लाह मर्दों के शाना बशाना काम किया है, और मैं सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं, मैं एक बाहर की कंट्री के अंदर भी काम कर रही हूँ। तो मैंने इस चीज़ को कहीं नहीं फ़ील किया कि आप औरत हैं तो इसलिए आपको काम नहीं मिल रहा है, नहीं। औरत होने के बावजूद भी अगर आप अपने काम में महारत रखती हैं, अगर आपके पास नॉलेज है, तो आपको काम मिलता है और लोग उसको सराहते भी हैं। तो मैं ये नहीं समझती कि ये कोई कॉम्पिटिशन होगा। ये कॉम्पिटिशन सिर्फ बहुत से ऐसे लोग हैं जो हमारे पाकिस्तान में हैं, जिनके सिर्फ नफ्सियात में ये चीज़ है कि औरत और मर्द के दरमियान कॉम्पिटिशन है, लेकिन अब कोई कॉम्पिटिशन नहीं रहा। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह औरतें, मैं सच्ची बात बताऊँ, मैंने अभी रिसेंटली मुझे जो रिसेंटली ही कुछ नॉलेज मिली है कि जॉब्स काफ़ी निकली और मुझे लोगों ने यही कहा कि फीमेल रेफर कीजिएगा, फीमेल रेफर कीजिएगा। मैंने रीज़न पूछा तो उन्होंने कहा मर्द जो है ना, उनको होता है कि जॉब मिल गई है तो इट्स ओके फाइन, अब ज़िंदगी इसी तरह गुज़र जाएगी। जबकि खातून अगर वो मार्केट में आई हैं, अगर वो काम करने आई हैं, तो वो बहुत पैशनेट होती हैं। औरतें अपने काम में मर्दों से ज़्यादा हार्ड वर्किंग होती हैं, और ये जान के मुझे उस वक़्त उस लम्हे एहसास भी हुआ कि हाँ, अगर औरत किसी चीज़ को ठान ले तो वो ज़्यादा बेहतर करती है। बेशक। आपका क्या ये ख़्याल है इसमें? मैं बिल्कुल आपकी बात से मुत्तफ़िक हूँ, न सिर्फ इस फील्ड में बल्कि जॉब हर सेक्टर में, फील्ड में। फील्ड में देखें तो यही कहा जाता है कि वी विल प्रेफर फीमेल्स। पता नहीं, आई डोंट नो कि ऐसा क्यों है, लेकिन ये कि मोस्टली ये चीज जो है ट्रेंडिंग है, आई वुड से कि ट्रेंडिंग है, आई डोंट नो, लेकिन ऐसा है, बिल्कुल देखा गया है। बल्कि यहाँ ये की सिर्फ मार्केट में मर्दों की मार्केट नफ़सियात है। बिल्कुल हाँ, कंपैरिजन तो खैर नहीं करना चाहिए इस चीज में, बट ये है कि देखा गया है कि वो लोग यही कहते हैं कि वी विल प्रेफर टू फीमेल। नेक्स्ट क्वेश्चन वुड अस्मा, बी एक बड़ी नॉर्मल सी बात आप लोग कहते हैं कि खुशबू, वहाँ वो नाउ एक डे वेबसाइट आर्टिफिशियल थी इंटेलिजेंस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड, एनआईसी कुछ ऐसा था, एक वेबसाइट थी, आप उनके उनके बारे में प्लीज एक्सप्लेन कर दीजिए। PIAIC जी, प्रेसिडेंट के इनिशिएटिव से एक नया वेबसाइट लॉन्च किया गया है, ठीक है, जिसके अंदर वो डिफरेंट किस्म के जो प्रोग्राम्स हैं उनके ऊपर वो पढ़ा रहे हैं, वो सिखाते हैं। अगर आपको प्रोग्रामिंग नहीं भी आती तो आजकल तो उनकी फ्री फर्स्ट सेमेस्टर जो उनका है वो फ्री चल रहा है, फर्स्ट क्वार्टर जो है इस वक्त अनपेड है, तो आप ऑनलाइन उस पर रजिस्टर कर सकते हैं। रिसेंटली उनके अभी जो 7th बैच है उनका अभी रजिस्टर्ड हुआ है। उसके अलावा अगला बैच भी तकरीबन 1 महीने या 2 महीने के डिफरेंस पे वो दोबारा बैच को शुरू कर रहे हैं। वो सारी तालीम ऑनलाइन है। आप उनकी वेबसाइट पे जा सकते हैं, PIAIC.org के नाम से वेबसाइट है। वहाँ पे आप अपने आप को रजिस्टर्ड करेंगे और उसके बाद आप वहाँ पे जैसे ही आप अप्रूव करते हैं, क्योंकि कोरोना पहले तो ये था कि वो क्लासेस फिजिकली अटेंड करने के लिए बच्चे जाते थे, लेकिन जब से ये कोरोना का इशू शुरू हुआ है तो उन्होंने ऑनलाइन ही क्लासेस कर दी है। इवन कि ओवरसीज भी इसमें ज्वाइन कर सकते हैं, वो लोग जो घर से बैठ के पढ़े हैं वो भी इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। वो आपको फ्रॉम स्क्रैच बेसिक्स से सिखाएंगे कि आर्टिफिशियल नॉर्मली होता क्या है, और ये एक बहुत नॉर्मल चीज़ है। लोगों ने इसको भी बड़ी हवा बनाया हुआ है, तो ऐसा कुछ नहीं है, बड़ी आसान चीज़ है। अगर कोई इसमें इनरोल करेगा तो मुझे तो एक्चुअल में बड़ी खुशी होगी। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और क्लाउड कंप्यूटिंग, अच्छा, क्लाउड नेटिव इन्होंने ये कंप्यूटिंग। एक सवाल में एडिशन किया हुआ है लास्ट में कि इम्प्लीमेंट इन देयर डेली लाइफ, हमने उन्हें बता दिया कि उन्होंने करना कहाँ से, किस तरह करना, इम्प्लीमेंट इन देयर डेली लाइफ, व्हाट वुड यू सजेस्ट? देखिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इसमें बड़ी आगे डिफरेंट चीज़ें आती हैं। सबसे पहले तो उन्हें ये समझना पड़ेगा कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होती क्या है, ओके। उसके बाद इसमें ये चीज़ होता है कि आप अपने
चीज़ों को इतना ज़्यादा ट्रेन कर देते हैं, आपके पास डाटा इतना मौजूद होता है, जिसकी मदद से आप अपनी मशीनों को ट्रेन करते हैं। जैसे एक बड़ी नॉर्मल सी एग्ज़ाम्पल है, एक बंदे ने एक कप की फैक्ट्री है, ठीक है? कप की फैक्ट्री में अगर आप एक कप की टूटे हुए कपों की कुछ तस्वीरें लेके मशीन में बता देंगे कि अगर कप इस तरह उसमें ब्रेक हो या इस तरह उसका कलर ना ठीक हो, तो उसको डिफेक्टिव कंसीडर किया जाए। तो वो मशीन उस चीज़ को लेके आप नॉर्मली अगर आप उसकी जगह बंदे हायर करने लगें, तो काफ़ी ज़्यादा आपको लेबर कॉस्ट काफ़ी आएगी। लेकिन अगर आप अपनी मशीन को इतना ट्रेन कर दें, सिर्फ़ आपके पास जो मटीरियल पड़ा है, जो डाटा पड़ा है, उसी की बेस पे कि वो अच्छे और गलत जो कप्स हैं, उसके डिफेक्टिव कप्स हैं, उनको सेपरेट कर दे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ये नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा काम एक वक़्त में करें। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अभी राइट नाउ जो इस वक़्त चल रहा है, वो एक सिंगल टास्किंग है। एक टास्क आपने परफॉर्म कराना है। बड़ी नॉर्मल सी एक एग्जांपल है कि अगर आप मशीन को दिखाती हैं, आप ट्रेन करती हैं उसको किसी कैट की पिक्चर दिखा के कि ये कैट है, जब आप इस कैट को देखें इसी तरह का अगर फीचर है तो आप इसको कैट कहें, अदरवाइज ये कैट नहीं है। तो आप अपनी मशीन को इस तरह ट्रेन करते हैं। अगर आप कोई और जानवर दिखाएंगे वो साथ कहेगा कि ये वो चीज नहीं है। यहाँ पे एक मैं एग्जांपल ऐड करना चाहूँ, मुझे रिसेंटली सुनने में आया, एक आदमी थे जो पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं, उन्होंने अपने जो फ्रूट्स है ना उनकी कि वो फ्रूट्स पके हुए हैं या नहीं पके हुए, उसके लिए उन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज करते हुए अपने जो फार्म है उसमें इसको इम्प्लीमेंट किया है कि आम जो है अगर वो सही हालत में, उनका कलर ग्रीन है, ग्रीन नहीं है, येलो है और वो कन्वर्टेड है और वो पका हुआ है, तो उसको प्रोडक्शन वाले फ्रूट्स में सेपरेट पैक किया जाता है। जो दूसरे आम है जो अभी उनको स्टोर में रखने की जरूरत है, उनको सेपरेट किया जाता है। तो ये भी एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की ही इम्प्लीमेंटेशन है। तो मैं इस पे ज्यादा तो बात करने लगे तो काफी लंबा टॉपिक बिल्कुल, चला बिल्कुल। जाएगा बेशक। चलें तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। दैट जी, वुड बी जी, खुशबू। नेटवर्किंग का क्या रोल है आजकल के ज़माने में? गर्ल्स नेटवर्किंग में ज़्यादा आगे नज़र नहीं आती। देखिए, बात फिर वही है कि मैंने नेटवर्किंग में भी फीमेल्स को देखा है। ये सिर्फ़ इंटरेस्ट की बात है, ठीक है? फीमेल्स नेटवर्क में इट्स नॉट दैट डिफिकल्ट कि आप नेटवर्किंग की जॉब कर नहीं सकते। बात वो है कि हम लोगों की नफ्सियात एक ऐसी सेट है कि जब कोई लड़की बात करती है कि मैं नेटवर्किंग में काम आगे करना चाहती हूँ, तो वही जैसे आपने बात की कि मर्द और औरत के दरमियान कंपैरिजन को लोग इतना लेके हमारे मुल्क में, ये सिर्फ हमारे मुल्क में है अस्मा, मजे की बात है। यूएई में आपको हर किस्म में, आप अगर हमारे हमसाया मुल्क में भी चले जाएं, वहां पे भी खातून हर फील्ड में है। सिर्फ एक हमारा मुल्क ऐसा है जहाँ पे ये चीज को अभी भी कंसीडर किया जाता है। यूरोप, बाकी कंट्रीज में आप हर फील्ड में खवातीन को आगे देखेंगे। आईटी की फील्ड में भी अब खवातीन आगे आ चुकी है। मेरी अपनी जान पहचान में जो खातून है, उन्होंने नेटवर्किंग के ऊपर डिप्लोमा किया हुआ है और यहाँ पे नेटवर्किंग की जॉब कर रही हैं। तो मैं अब इस चीज को नहीं समझती कि कुछ ऐसा है जो खातून नहीं कर सकती। ये सिर्फ है कि अगर आप में लगन है तो कुछ भी मुश्किल नहीं है। अच्छा, मैं इसमें एडिशन करती चलूंगी कि मदर ऑफ सॉफ्टवेयर जो कहा जाता है, मार्गरेट हैमिल्टन साहिबा को कहा जाता है। और उसके अलावा कंप्यूटर जी, साइंस जी। की प्रोफेसर हमारी फीफी लीवर जो फ्रंट लाइन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर काम करती हैं। इसके अलावा कहा जाता है कि स्टीव जॉब्स का ख्वाब कभी कंप्लीट ना होता अगर एडले गोल्डबर्ग जो है उनको एप्पल का जो है कंप्यूटर जो है वो बनाकर ना देती। जी, और जी। गूगल करना इतना आसान ना होता अगर करन स्पार्क जॉन जो है वो इस चीज को इम्प्लीमेंट ना करती। बेशक, तो बेशक। ये एलिजाबेथ स्मिथ जैसे हैं, कोड ब्रेकर हैं वो। तो ये काफी सारे ऐसे जी, जी। नाम हैं जो कि टेक्नोलॉजी की दुनिया में बहुत बेशक। बड़े नाम हैं, बहुत अहमियत रखते हैं, अब लेकिन हमारे पास इंफॉर्मेशन नहीं होती। सम टाइम ऐसा होता है कि जैसे आज मैं पढ़ रही थी लिंक्डइन से रिलेटेड, बैक में आपके कितनी फीमेल्स काम कर रही होती हैं, कोई प्रोग्रामर है, कोई रिसर्चर है, कोई आपके वहां पे सॉफ्टवेयर बेशक। इंजीनियर है। काफी ज्यादा लोग जो है मिलकर एक टीम बनाते हैं और इस तरह से जो है वो सिलसिला चल पड़ता है। सो हम इन चीजों को बेशक। बिल्कुल इग्नोर नहीं करेंगे। काफी बड़े बड़े नाम हैं टेक्नोलॉजी की दुनिया में खवातीन के, जो कि जी, अननोटिस्ड जी। हैं, नोटिस नहीं किया गया उनको, आई मस्ट से। अस्मा, मैं ये कहूँगी कि नोटिस अब जो आने वाला वक़्त है, अब ये खुद मानता है कि ख़वातीन आगे हैं। अब मैं जब इस फ़ील्ड में हूँ, मैं खुद महसूस करती हूँ कि मर्दों से ज़्यादा ज़्यादा काबिल ख़वातीन हैं, क्योंकि वो जो काम करती हैं, वो ज़्यादा लगन से करती हैं। हाउ कैन टेक्नोलॉजी हाउ टेक्नोलॉजी कैन हेल्प वुमेन सिग्निफिकेंटली लिविंग इन विलेजेस?
دیکھیں ولیجز میں رہنے والی خواتین، اب یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ان کے وہاں پہ ٹیکنالوجی کس طرح وہ امپلیمنٹ کر سکتی ہیں. اگر وہ ٹیکنالوجی جانتی ہیں تو دیکھیں، اگر اب وہ کسی وہاں پہ کوئی ڈیٹا انٹری کا آفس کھول سکتی ہیں جہاں پہ وہ لوگوں کے لیے کچھ ایسا سسٹم بنا سکتی ہیں. دیکھیں ہم نارمل ہے نا، ہم جو شاپ کیپرز ہیں ان کے لیے کوئی ایسا سسٹم بنا سکتے ہیں جو ان کے بلنگ کے لیے کام آ سکے، یا آپ وہاں پہ کچھ ایسی فیسلٹیز پرووائڈ کریں آئی ٹی کی کہ جو لوگ ولیجز میں ہیں وہ اپنے دور دراز کے ملکوں میں یا کنٹریز میں جو ریلیٹیوز ہیں ان کے ساتھ کانٹیکٹ میں رہ سکے. آپ نیٹ ورکنگ امپلیمنٹ کروا سکتی ہیں اپنے ولیج کے اندر. اس کے علاوہ اور بھی وائی فائی اور راؤٹرنگ کا بھی کافی سسٹم ہے، یہ بھی لوگ کافی کرتے ہیں. میلز میں موسٹلی دیکھا جاتا ہے، لیکن دس کائنڈ آف things even a female can do as well. آپ کچھ لوگوں کو ہائرنگ کر لیں، جو میلز کا کام ہے وہ میلز والا کام، لیبر کام آپ لڑکوں سے کروا لیں. ویسے بھی کافی آپ کے اویلیبل ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ کے اندر نالج ہے تو آپ اس چیز کو ہر جگہ امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. آپ باقی جو خواتین ہیں آپ کے ارد گرد، آپ ان کو تعلیم دے سکتی ہیں کہ ٹیکنالوجی کیا ہوتی ہے. آپ خود بھی سیکھیں اور اوروں کو بھی سکھائیں. ہر طرح سے اگر آپ ایک سٹیپ لیں، بے شک انشاءاللہ آپ کے ساتھ معاشرہ بھی وہ قدم اٹھائے گا. جی خلیل جی زیب اسما. صاحب، وہ انٹرنیٹ اینڈ جو لائٹ وغیرہ کے ایشو ہیں ہم ان کو تو ڈسکس نہیں کر سکتے ایوری ٹائم. یہ ایشو ہمارے ساتھ چلنے والے ہیں. آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یہ ایشو ریزالو ہونے والے ہیں. اس میں رہتے ہوئے یہ جو تو کچھ ہم لوگوں کے نہیں ہے، یہ تو گورنمنٹ کے ایشوز ہیں. بے تو شک وہ تو اسی پھر چیز کو گورنمنٹ کے ایشو ہے نا. مد نظر رکھتے ہوئے یہ چیز تو ہمارے فرنٹ لائن پر ہے ہی. اس کے علاوہ جو اگر کچھ ہم سجیسٹ کر سکیں تو ہم بالکل کریں گے. نیکسٹ کوشچن از فرام ادا رحیم. جی واہ جی خوشبو. What is the main reason that girls are not willing to get degrees in the information technology and computer sciences? دیکھیں میں تو بینگ اے فیمیل مجھے تو کافی انٹرسٹ تھا کہ میں کمپیوٹر سائنسز میں ایڈمیشن لوں. اور ایون جب میں نے اسٹارٹ کیا میرے اپنے بیچ میں لائک بہت سی خاتون تھیں جنہیں میں نے دیکھا ہے وہ کمپیوٹر سائنسز کی ڈگریاں لے رہی تھیں. یہ میں پھر بات وہی کہوں گی کہ کچھ خاتون جو ہیں جن کو اس میں یہ لیک آف ہمارے نالج اپنے، کہہ سکتے ہیں خوشبو، لیک آف نالج کہہ سکتے ہیں کہ نالج نہیں ہے میں کہ اس وہی کہنے لگی تھی، اپرچونیٹیز میں اویلیبل یہی ہیں. کہنے لگی تھی کہ یہ ایک نفسیات ہے جو ہمارے معاشرے نے بلڈ کیا ہوا ہے خاتون کے دماغ میں کہ وہ یہ نہیں کر سکتی. تو آپ انہیں یہ بول دیتے ہیں، آپ انہیں یہ لائک ہر ٹائم یہ رٹ رٹ کے کہ یہ فیلڈ عورتوں کے لیے نہیں ہے، جبکہ ایسا اس فیلڈ میں کہیں بھی نہیں لکھا کہ یہ عورتیں نہیں کر سکتی. تو عورتیں آئی ڈونٹ سب کچھ تھنک کہ کر سکتی. لیک آف نالج ہے اور گورنمنٹ کی طرف سے آپ کو اپنی کنٹری میں اپرچونیٹیز اویئرنیس نہیں ہے، نہیں ہوتی. یہ جو اویئرنیس نہیں ہے، چیزیں ہیں انہوں نے اویئرنیس نہیں سوچ ہے. بالکل صحیح بات ہے. یہ چیز ہو سکتی ہے. ادروائز اگر اویئرنیس کریٹ کی جائے تو بہت خوشی سے اس فیلڈ کو جوائن کریں گی. جی اور نیکسٹ. جس طرح کی اپرچونیٹیز ہیں وہ تو پھر ان کے لیے تو بہت زیادہ آسان ہے اب تو اس فیلڈ میں آنا. ایز آئی ٹی ایکسپرٹ what you suggest for females, what they choose for their profession. دیکھیں پروفیشن تو کچھ لوگ کہتے ہیں جب آپ شروع کریں تو لمیٹڈ رکھیں، کسی ایک چیز کو ٹارگٹ کریں. لیکن میں ایز اے آئی ٹی پروفیشنل، کیونکہ مجھے تو ہر چیز کے اوپر ہے، میں صرف موبائل ویب سائٹ یا ڈیولپمنٹ یا ان چیزوں کو کسی ایک لمٹ میں نہیں دیکھتی. میں یہی دیکھتی ہوں کہ اگر آپ نے کچھ سیکھا ہے تو اس کو لمیٹڈ نہ سیکھیں، اس میں اور انویسٹ کریں. تو آئی ٹی کی فیلڈ میں بہت کچھ ہے. ویب ڈیولپمنٹ ہے جو کہ نارملی بہت آسان ہے. اس کے بعد سوشل میڈیا مارکیٹنگ ہے جو آپ گھر بیٹھ کے کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایس ای او ہے. اس کے بعد کانٹینٹ رائٹنگ ہے. اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سی فیلڈ ہیں جیسے کہ میں نے آپ سے ڈسکس کیا ہے. اب آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے، وہ آیا ہے. کلاؤڈ کمپیوٹنگ آج کل ان ہے. تو آج ایک بڑی مزے کی بات آپ کو میں یہاں پہ شیئر کرنا چاہوں گی کہ گوگل نے یہ ڈکلیئر کیا ہے کہ آنے والے وقت کے اندر وہ اپنے امپلائیز جو ہیں 60% ورک فرام ہوم پہ ٹرانسفر کر دیں گے کہ وہ گھر پہ بیٹھ کے کام کر سکتے ہیں. جب یہ چیز امپلیمنٹ ہوگی اسما، تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ گوگل ان لوگوں کو بھی اپرچونیٹیز دے گا جو گھر سے کام کر سکتے ہیں اگر ان کے پاس ہنر ہے. تو جب اس وقت میں ہائرنگ شروع ہوگی تو ان جیسی فیمیلز کے لیے بھی بہت اچھی اپرچونٹی ہے جو گھر سے بیٹھ کے کام کر سکتی ہیں. بس ضرورت کس چیز کی ہے کہ آپ کے پاس ہنر ہو، آپ اس چیز کو سیکھیں. کیونکہ آنے والے وقت آئی ٹی کا ہے، ہر چیز میں آئی ٹی ہے. تو آپ کچھ بھی سیکھتی ہیں نا اس کا نقصان نہیں ہے، بس سیکھیں، ایک لگن رکھیں کہ آپ نے کسی مقام پر پہنچنا ہے. جی اسما.
अच्छा, ये जैसे कि कहा जाता है कि 18वीं सदी में, आई डोंट रिमेम्बर 18वीं सदी के कौन से दौर में, ये कहा जाता है कि ये एक रिसर्च थी यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन की, कि जो आईटी और टेक्निकल फीमेल टीचर्स वगैरह होती थी, दे वर फोर्स टू रिजाइन, उनको रिजाइन करने के लिए कहा जाता था। तो एक ऐसा वक्त भी खवातीन पर गुजरा है, तो शायद उनको शायद ये डर होगा कि खवातीन अगर आगे आ गई तो आई डोंट नो वो क्या चेंज लाने वाली हैं। जैसे कि एडा लवलेस, जिन्होंने चार्ल्स वेबेज का ख्वाब पूरा किया था 1841-42 में, जो कि वो जो कुछ मंजिला पहला कंप्यूटर एक बना था, वो फर्स्ट प्रोग्रामर बनी थी, तो वो फीमेल ही थी, जो कि कहा जाए कंप्यूटर की बानी जो थे चार्ल्स वेबेज, उनके साथ मिलकर जो उन्होंने काम किया था। मैथमेटिशियन थी, लेकिन उनके उन्होंने साथ प्रोग्रामिंग में एक बड़ा अच्छा नाम है। और हर बुक में जो कंप्यूटर का हम रिलेटेड, कंप्यूटर से रिलेटेड जो बुक पढ़ते हैं, तो पहले इनका नाम आता है, तो मेरे माइंड में आ गया इस वक्त। जी, जी, मैं आपको वही कहने लगी थी कि ये पुरानी बातें हैं अस्मा। अब आईटी के अंदर जो सही में रैपिड चेंजेस आए हैं ना, ये तकरीबन लास्ट जो 5 डिकेड्स है ना, उसमें बहुत ज़्यादा आईटी में चेंज आए हैं। इवन कि जो टेक्नोलॉजीज़ इस वक़्त हैं, हर साल के साल 1 या 2 साल के बाद ऐसा चेंज आता है, आप इसको कहें कि आप इस चीज़ को समझ नहीं पा रहे कि इसकी इम्पोर्टेंस अभी हमारे लिए क्या है। ये अवेयरनेस गवर्नमेंट अपनी तरफ से कोशिश कर रही है, लेकिन बात वही है कि औरतों को उस तक की इंफॉर्मेशन पहुंचाने में उसकी फैमिली को भी रोल अदा करना चाहिए, उसके भाई बहन, शौहर, वालिद, उन उन लोगों को भी आगे बढ़ने की ज़रूरत है। वो अपने जो एक टिपिकल माइंडसेट है, मैं ऑनेस्टली कहूँगी कि ये सिर्फ पाकिस्तान में है, यूरोप में या बाकी किसी मुल्क में ये नहीं है। इवन कि अभी अरब ममालिक भी आप देख लें, वहाँ पे भी एजुकेशन को लाजिम करार दे दिया गया। उनकी खवातीन भी अब मार्केट में निकल के काम कर रही हैं। क्यों? क्योंकि वो इस चीज़ की अहमियत को समझते हैं कि काम कितना ज़रूरी है। तो अगर औरतें आगे बढ़ेंगी तो ही मुआशरा तरक्की करेगा। बिल्कुल जी सही बात। अस्मा। लेडी एडा, वो डॉक्टर ही फर्स्ट प्रोग्रामर, आई थिंक उनका, जो वी हैव अर्लियर डिस्कस्ड अबाउट इट। जी, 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 जी। ठीक है, आई विल चेक के क्या कोई क्वेश्चन? मैसेज तो ना कोई कमेंट रह गया हो, सो वी कैन कवर। जी। ठीक है, आई थिंक कि आज बहुत ज़्यादा ख़वातीन को जो है एक नई उम्मीद नज़र आई होगी आईटी की फील्ड में, टेक्नोलॉजी की फील्ड में। वो जो एक माइंड कॉन्सेप्ट बना हुआ था कि जब भी आप कंप्यूटर साइंस एंड आईटी वगैरह का नाम ले, तो बस अच्छा बीएससीएस या बीएसआईटी में एडमिशन ले लेंगे, वो चीज़ काफ़ी हद तक क्लियर हो गई होगी। द थिंग इज़ बेशक, दैट वही आपकी बात के रिपीट करूँगी कि अवेयरनेस नहीं है, लैक ऑफ नॉलेज बेशक, है, और गाइड करने वाला कोई सिस्टम नहीं है हमारे यहाँ, करियर काउंसलिंग नहीं होती, ये सारी चीज़ें नहीं होती। बेशक, बेशक। तो कंट्री लेवल पर जो भी इश्यूज हैं, गवर्नमेंट लेवल पर, फिर उसमें जो है हमारे स्टूडेंट्स को सरवाइव करना पड़ता है। हम कह सकते हैं कि लाइक वी कैन सी आवर पेरेंट्स, इतनी जी, अवेयरनेस जी। तो होती नहीं है ना कि वो अपने बच्चे को गाइड कर पाए, हम किस में जाना चाहिए, किस तरह जाना चाहिए। तो ये सारी चीजें ओवरऑल जो है वो कंसीडर की जाती हैं, इस वजह से जो है एक जो ये कमी और जो गैप है आज तक वो चला ही आ रहा है। अब हम उस गैप को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं ऐसी वेबिनार के थ्रू कि हम खवातीन को अवेयर कर सकें कि हाँ, अब ऐसा कुछ नहीं है जो वो कुछ नहीं है, वो जो वो नहीं कर सकती, तो उन्हें आगे बढ़ना चाहिए, उन्हें हौसला करना चाहिए, हिम्मत करनी चाहिए, डिटर्मिनेशन बहुत ज़रूरी होता है। तो अब वो आगे बढ़ें, इंशाल्लाह कामयाबी उनका मुकद्दर बनेगी, इंशाल्लाह। चलें जी, आज चलिए, हमने उन्हें एक न्यू वे दिखा दिया, इंशाल्लाह उनके इंशाल्लाह लिए जो उम्मीद है है, कि अच्छा आउटकम इसका ज़रूर आएगा। इसी इंशाल्लाह उम्मीद के साथ इंशाल्लाह। चलें। चलें, खुशबू, थैंक यू सो मच, आपके थैंक यू कीमती सो टाइम मच। का आपने बहुत ज़्यादा यूज़फुल इन्फॉर्मेशन हमारे साथ शेयर की, एंड थैंक थैंक यू यू। सो मच। थैंक यू। ओके, अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़। सिंधी, यस, थोड़ी देर जे लाइ त सिंधी मूंखां विसरी वई, सेशन असांजो उर्दू में हलंदो रहियो। थैंक यू सो मच असांजे व्यूवर्स खे। अॼु जो सेशन ॾाढो सुठो रहियो, मॉडर्न टेक्नोलॉजी एंड फीमेल्स। उमेद आहे त असांजी भेनरुनि जी थोरी घणी हेल्प थी सघी हूंदी, एंड मां पंहिंजी भेनरुनि खे इहो ई सजेस्ट कंदमि त तव्हां पंहिंजे ओन ते रिसर्च कयो, छो जो घर मां असांखे एतिरी नॉलेज न मिलंदी आहे। असांखे जेके यूनिवर्सिटीज़ हूंदियूं आहिनि, बाक़ाइदा तौर ते एॾी वॾी वॾी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़, जिथे असां इलाही घणा पैसा भरे बि एडमिशन वग़ैरह वठंदा आहियूं, त असांजी कैरियर काउंसलिंग न थींदी आहे। इवन इन दी एंड जॾहिं
असांजे हथ में डिग्री बि अची वेंदी आहे त असांखे इहा ख़बर न हूंदी आहे त असांखे हाणे करिणो छा आहे। त पंहिंजे ओन ते सभु कजे, रिसर्च कजे। अॼुकल्ह हर कंहिंजे हथ में मोबाइल आहे, इंटरनेट आहे, गूगल आहे, यूट्यूब आहे। त इंसान पाण रिसर्च करे पंहिंजे लाइ पाण मवाक़िया जेके आहे उहे ॻोल्हण जी कोशिशि करे। ऐं टेक्नोलॉजी जी फील्ड में जेके बि आहिनि, मतिलबु इहो माइंड कॉन्सेप्ट न रहे त इहा हिकिड़ी ई शइ आहे जेका असांखे पढ़णी आहे, बसि कंप्यूटर ते वेही प्रोग्रामिंग कई ऐं मतिलबु कुझु अहिड़ी तरह जी शयूं ठाहियूं, शायदि इहो ई आहे IT जी ऐं टेक्नोलॉजी जी दुनिया में। त बिल्कुलु ईअं बि कोन आहे। तव्हां पंहिंजे पाण रिसर्च कयो, पंहिंजे पाण अॻिते वधो। जेसि ताईं असां पाण हिमत करे अॻिते न वधंदासीं त कोई केतिरो बि असांखे वीडियोस ॾेखारे, कोई केतिरो बि असां सां रिसर्च करे, लिंक्स शेयर करे, हुनजो को बि फ़ाइदो न थियण वारो आहे। ऐं थैंक यू सो मच, तव्हां असां सभिनि असांखे अॼु जे हिन सेशन में जॉइन कयो। असांजे यूट्यूब चैनल खे सब्सक्राइब कंदा ऐं बिल्कुलु सजेस्ट कजो नेक्स्ट टाइम जे लाइ टॉपिक कहिड़ो तव्हां ॾिसणु पसंदि कंदा, ऐं उन हिसाब सां इनशाला नेक्स्ट वीक को सुठो सेशन वरी अरेंज कयो वेंदो। सभिनि खे मुंहिंजी तरफ़ां थैंक यू एंड अल्लाह हाफ़िज़।